अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम नवाज और आज कुछ बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद जमील खान के इस्तीफे की। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने जनवरी के आगाज में अपने अपने इस्तीफे दिए थे, लेकिन उन जजेस के इस्तीफों के पीछे बहुत सी वजूहात घड़ी भी गईं, कुछ वजूहात दुरुस्त भी थीं। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ तो वजूहात बिल्कुल साफ थीं कि उनके खिलाफ जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चलती हुई कार्रवाई थी, उससे उन्हें कोई फरार का रास्ता जब नजर नहीं आया तो वो इस्तीफा दे गए। और जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे की वजूहात ढूंढने में हम सबको बहुत वक्त लगा, मिल गई, लेकिन फिर भी जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे के बाद ये इंडिकेशन थी कि मजीद इस्तीफे आएंगे। और फिर आज यानी पूरे जनवरी में तो ये जो वावेला मचता रहा कि आज किसी जज का इस्तीफा आ रहा है और कल किसी जज का इस्तीफा आ रहा है, वो तो दुरुस्त नहीं निकला। लेकिन फिर फरवरी के बिल्कुल आगाज में यानी आज 2 फरवरी को लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद जमील खान ने अपना इस्तीफा सदर मुमलिकत को भिजवाया। उनका इस्तीफा बड़ा मानी खेज है। उसके अंदर उन्होंने इकबाल की शायरी का हवाला भी दिया और ऐसे लगता है कि वो सिर्फ चुपचाप इस्तीफा नहीं देकर गए, बल्कि इस्तीफा मुंह पर दे मार के गए हैं और ये कहकर गए हैं कि वो इस माहौल के अंदर जहां बहुत सारा प्रेशर है उनके ऊपर इस इस तरह काम नहीं कर सकते। खैर, जस्टिस शाहिद जमील खान कौन है, इससे मुतालिक भी पहले बात कर लेते हैं और फिर उन्हें इस्तीफा क्यों देना पड़ा। हमारे कुछ ज़राए हैं, वो क्या दावा करते हैं, वो भी आपके सामने रखती हूँ। तो सबसे पहले ये कि जस्टिस शाहिद जमील खान का ताल्लुक लाहौर ही, पंजाब ही से है और उन्होंने 2014 में लाहौर हाई कोर्ट के जज के तौर पर हल्फ उठाया और आज 10 साल के बाद जब उनकी रिटायरमेंट में शायद 5 साल अभी बाकी थे और वो सुप्रीम कोर्ट में भी तैनात हो सकते थे, उनको उस वक्त इस्तीफा देना पड़ गया जब शायद उनके इस्तीफे से मुतालिक 1 या 2 लोगों से सुना भी था। तो यकीन इसलिए नहीं किया था क्योंकि जस्टिस शाहिद जमील एक ऐसे जज हैं जिनके बारे में मीडिया में कम ही रिपोर्ट होता है। शायद बहुत से लोगों को आज उनके इस्तीफे से मालूम पड़ा हो कि वो भी लाहौर हाई कोर्ट के जज थे। उनके बारे में लाहौर के कोर्ट रिपोर्टर्स का ये कहना है कि वो लो प्रोफाइल रहते थे, मीडिया के साथ इंटरेक्शन नहीं रखते थे, अपने अदालत के किसी मामले को रिपोर्ट होना या उसको सनसनीखेज बनना भी उनकी तबीयत पर नागवार गुजरता था और इसी वजह से वहाँ के कोर्ट रिपोर्टर्स उनकी अदालत से कम ही कुछ रिपोर्ट करते थे और उनके लिखे फैसलों को भी सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट के नाम से रिपोर्ट किया जाता था। ये नहीं कहा जाता था कि वो जस्टिस शाहिद जमील खान के फैसले हैं। जस्टिस शाहिद जमील का ताल्लुक उन जो अदलिया में बने 2 गिरोह हैं, उस गिरोह से है जिस गिरोह के जजेस इस्तीफे दे रहे हैं। यानी जस्टिस उमर अता बंदयाल और जस्टिस कादी फैजीसा के 2 ग्रुप्स का तज़किरा हम पिछले 1.5-2 साल से सुन रहे हैं और जस्टिस शाहिद जमील के बारे में यही जो है वो इत्तला मिली, पहले भी मिली थी कि वो जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन के बहुत करीब थे। और जब ये इस्तीफे आना शुरू हुए और जो ये एक जिसे हम अक्सर कुछ ग्रेटर प्लान के नाम से भी इस चीज़ के बारे में बात करते हैं, उस ग्रेटर प्लान के बारे में क्योंकि जजेस को भी अंदरूनी खाना ये मालूम है कि उन पे हालात सख्त हो सकते हैं, उन तमाम लोगों पर जो उन अहकामात पर अमल नहीं कर रहे जो उनको दिए जा रहे हैं। और ऐसे माहौल में जहाँ उन जजेस को के बारे में ये कहा जा रहा है कि उनकी जगह नहीं होगी, जो माज़ी में अपनी एलिनेशन किसी एक तरफ रखते रहे हैं। तो उन जजेस के लिए जब मामलात बेहतर नहीं हुए, उनके गिर्द घेरा तंग होने लगा तो उन्होंने एक-एक करके इस्तीफे दिए। यही कहा जा रहा है एक माह से। लेकिन आज जस्टिस शाहिद जमील खान के इस्तीफे से ये वाज़ेह तौर पर साबित हुआ कि प्रेशर कितना है जजेस के ऊपर। और फिर जब इस कुछ प्रेशर के बारे में डिग आउट किया तो मालूम पड़ा कि ये एक प्लान जो कि जजेस के बारे में आपको पता है अदलिया के कुछ गिरोह हैं जिनके अंदर ये जो जजेस की और जुडिशियल पॉलिटिक्स है वो तय होती है। तो उसमें एक आसमा जहांगीर ग्रुप के बड़े नामी गिरामी किस्म के वकला हैं और दूसरी जानिब हामिद खान ग्रुप के वकला हैं। तो हामिद खान ग्रुप के ऊपर तो बुरा वक्त चल रहा है क्योंकि वो प्रो पीटीआई ग्रुप है, उनके साथ नहीं बन रही है सबकी। लेकिन जो ये है इंडिपेंडेंट ग्रुप है, जो आसमा जहांगीर ग्रुप जिसको हम आम इस्तिलाह में कहते हैं, उनके जो करते धरते हैं वो एहसन भून साहब हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब हैं और ये वो तमाम लोग हैं जो इन्फ्लुएंशियल हैं पॉलिटिकली भी और अपने जो कानूनी सर्कल्स हैं उनके अंदर भी। तो एक प्लान नवाज शरीफ की वापसी के साथ ये भी तय हुआ था कि वो तमाम जजेस जो माजी में पीएमएलएन या 2018 के जो इमरान खान को लाने का प्लान था उसमें रोल प्ले करते रहे हैं, अब उनको रहने नहीं दिया जाएगा। कुछ सीनियरिटी के असूलों के ऊपर भी मामला उठा, जुडिशल कमीशन के रूल्स भी बने और उसके साथ ही कुछ जो
ابھی حال ہی میں گزشتہ روز بلکہ پرسوں ایک کیس سنا گیا تھا سپریم کورٹ میں، جس میں ریٹائر یا استعفیٰ دے جانے والے ججوں کے بارے میں انکوائری جاری رکھنے کا معاملہ اٹھا تھا، اور اس پر بھی اطلاع آپ کو دی تھی۔ تو اس کیس کے سے بھی کچھ اس کا تعلق ہے، اور وہ کیس بھی اسی پلان کا حصہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ تمام ججز جو کہ ماضی میں ایک خاص طرف ان کا جھکاؤ رہا، وہ فیصلے کرتے رہے، ان ججز کے استعفے آ سکتے ہیں۔ جیسے شاہد جمیل خان کے بارے میں جب تھوڑا پتہ کیا تو معلوم پڑا کہ وہ حال ہی میں صرف کچھ جو ڈپارٹمنٹل کیسز ہیں وہ سنتے رہے۔ بڑے کیسز جو انہوں نے کیے ہیں ان میں شاید وہ شوگر ملز کے کیسز تھے یا پیمرا کیسز تھے۔ اس کے علاوہ جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، جسٹس امیر بھٹی، ان سے کچھ خاص نہیں بنتی تھی ان کی، اور اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ حال ہی میں سارا جو جھکاؤ ہے عدلیہ کا یا نظام کا، وہ ایک طرف کو ہو گیا ہے، اور جو لوگ اس سے انکاری ہیں وہ مشکل کا شکار ہو رہے ہیں۔ پھر جب جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر نقوی کے استعفے آئے تو اس وقت بھی بہت سے ججز استعفیٰ دینا چاہتے تھے، اور یہ بات صرف کسی اسپیکولیشن کی بنیاد پر نہیں ہو رہی تھی، یہ باقاعدہ مشاورت چل رہی تھی، لیکن روکا گیا تھا ججز کو۔ جہاں آ کر جب اب امیدیں ختم ہوئی، یعنی مزید عدلیہ میں یہ والا رفٹ سامنے آیا، اور یہ والی باتیں ہونے لگی کہ شاید نئی حکومت آئے گی تو وہ کچھ ایسی عدالتی اصلاحات کرے گی کہ جس کے بعد بہت سارے ججز اور بہت سارے جو کام کرنے والے سینئر عہدوں پہ بیٹھے ہیں عدالتوں میں، ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور پھر اب جسٹس شاہد جمیل نے جو استعفیٰ دیا اس میں انہوں نے اقبال کے کچھ اشعار بھی درج کر دیے، اور ان سے صاف صرف یہی پتہ چلتا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسے ماحول کے اندر، ایسے نظام کے اندر جہاں آپ کو نہیں ہے امید کہ کچھ بہتر ہو سکتا ہے، آپ کام نہیں کریں۔ تو یہی کیا جسٹس شاہد جمیل خان نے اپنا استعفیٰ دے دیا، جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ بطور لاہور ہائی کورٹ کے جج ان کو کام کرنا ان کے لیے بڑے اعزاز کی بات تھی، لیکن اب وہ اپنی ذاتی وجوہات کی وجہ سے کام جاری نہیں رکھ سکتے۔ کچھ ذرائع کا دعویٰ یہ بھی ہے کہ جسٹس شاہد جمیل واپس وکالتی پریکٹس کے اندر جو ہے وہ جانا چاہتے ہیں، یعنی وہ وکیل کے طور پر اپنا کام ریزیوم کریں گے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے جو اقبال کے اشعار لکھے اپنے استعفے کے اندر، ان میں آخری اشعار اگر پڑھ دوں کہ اقبال یہاں نام نہ لے علم خودی کا، موضوع نہیں مکتب کے لیے ایسے موضوع نہیں مکتب کے لیے ایسے مقالات۔ تو اس سے صرف یہی لگا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے جو معاملات ہیں یا ان کے جو کام ہیں، وہ جس طرح سے کام کرنا چاہتے ہیں، وہ ماحول اب نہیں رہا۔ یہ جو استعفیٰ ہے، اس استعفے کے اندر جو درج ہے، اس سے صرف جو رائٹ ناؤ جوڈیشری کے حالات ہیں اس کا صرف ایک انڈیکیشن ملتی ہے، اس کا ایک تاثر ملتا ہے، اور یہ تاثر ملک کے لیے بڑا انفارچونیٹ ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ جو کچھ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں چلنے والی جوڈیشری کے اندر ہو رہا ہے، اس کے اوپر لوگوں کا جو اعتماد کا حال ہے وہ بڑا کویسچنیبل ہے۔ ایسا لگتا تھا کہ شاید جب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آئیں گے تو کوئی ہماری عدلیہ میں اتنے ریفارمز ہو جائیں گے کہ یہ جو سارے پریشرز کے معاملات تھے، جو باہر سے پلانز جو ہے وہ سیاسی بن کر اور اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے بن کر عدالت کے اوپر اور عدالتوں کے اوپر اثر انداز ہونے کے اور ان کے اوپر چیزیں امپوز کرنے کا سلسلہ تھا، وہ رک جائے گا۔ لیکن انفارچونیٹلی یہ جو استعفوں کا دور ہے، یہ شاید اس سے پہلے ہم نے نہیں دیکھا، پہلی بار دیکھ رہے ہیں، اور ابھی یہ بھی انڈیکیشن ہے کہ مزید استعفے اور خاص طور پر پنجاب سے آ سکتے ہیں عدلیہ کے اندر، اور یہ اس ملک کے لیے اور اس ملک کے ان حالات میں کافی انفارچونیٹ بات ہے۔ جسٹس شاہد جمیل نے شاید سپریم کورٹ میں بطور جج بھی پوسٹ ہو جانا تھا، لیکن جب سینیورٹی کے اصول طے ہوئے اور ججز کو دکھ رہا ہے کہ ان کا فیوچر کس طرح کا ہے، اور پھر موجودہ حالات میں جہاں جسٹس امیر بھٹی اپنے ایک سینئر جج کو جو اہم معاملات کے بینچز ہیں ان میں بھی شامل نہیں کرتے، تو ان کا ڈسہارٹ ہونا، اور پھر جتنے پریشرز کے اندر وہ کام کر رہے ہیں اس کا ذکر انہوں نے اقبال کے اشعار میں اپنے استعفے میں کر دیا ہے، تو پھر آئی تھنک کہ مزید کوئی چیز رہی نہیں۔ اس سے پہلے جب جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس مظاہر نقوی کے استعفے آئے تھے تو ان میں درج نہیں تھا کہ کیوں آئے، لیکن آج جسٹس شاہد جمیل کے استعفے نے واضح کر دیا کہ یہ استعفے کیوں آ رہے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ استعفے اس نظام کے اوپر، نظام کے منہ پر چپیڑ ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔